बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुशामदीद कहता हूँ आपको इनसाइट पर जावेद मलिक के साथ अपने दुबई स्टूडियो से। पाकिस्तान में जमहूरियत का सफ़र जो है वो काफ़ी इस तरह से अगर हम कहें कि स्टम्बलिंग ब्लॉक्स आते रहे हैं। हम जानते हैं कि हमारा सफ़र जमहूरियत की तरफ जो शुरू हुआ मुख्तलिफ औकात में, लेकिन 73 के आइन के बाद एक जो विजन हमारे लीडरान ने रखी कि 73 के आइन के मुताबिक एक पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम हमारे मुल्क में गवर्नेंस का तरीका होगा। लेकिन हम जानते हैं कि 73 से लेकर आज तक एक तसल रही है। कभी हम ये देखते हैं कि मिलिट्री इंटरवेंशंस, हाँ, कभी हमने देखा कि मिलिट्री इंटरवेंशंस को जुडिशरी ने लेजिटिमाइज करके मजीद कॉम्प्लिकेशंस पैदा की। आज एक दफ़ा फिर आमरीत के बाद हम जमहूरियत की तरफ बढ़ रहे हैं और एक जमहूरी हुकूमत इस वक्त बरसरे इख्तदार है। लेकिन उसके बावजूद हम ये देख रहे हैं कि आइनी और कॉन्स्टिट्यूशनल एक तरह से जो एम्बिग्विटीज़ हैं वो अभी तक क्लैरिफाई नहीं हो सकी। प्राइम मिनिस्टर के इख्तियारात क्या होने चाहिए एक पार्लिमानी निज़ाम में, प्रेसिडेंट क्या करना उसको करना चाहिए और क्या कर रहे हैं, इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर्स की पावर, पार्लिमान की बालादस्ती, और अब हम देख रहे हैं कि एक दफ़ा फिर जो ये ऑर्डिनेंस आया और उससे पहले वो जो स्टे सुप्रीम कोर्ट ने दिया कार्बन टैक्स पे, तो दोबारा से कन्फ्यूजन पैदा होती है कि क्या तीनों इदारे जो कि एक स्टेट की फाउंडेशन हुआ करते हैं, गोया जुडिशरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, आपस के अंदर क्या उनके अंदर तसादुम की तरफ तो हम नहीं बढ़ रहे। कब हम मेचोरिटी की तरफ बढ़ेंगे और ये जो तमाम पावर्स है जिनको वज़े कर दिया गया है 73 के आइन में, उनके मुताबिक हम अपने स्टेट को रन करेंगे? ये अहम सवालात हैं और इस पर हमने आज का प्रोग्राम तरतीब दिया है। यकीनन बैनुल अक़वामी तौर पर भी लोग तशवीश का शिकार हैं इन हवालों से कि हमारे मुल्क में जमहूरियत आ तो गई इलेक्शंस के बाद, लेकिन क्या वाकई द स्पिरिट ऑफ डेमोक्रेसी, स्पिरिट ऑफ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो है वो हमारे मुल्क में रिस्टोर हो पाई है? इस हवाले से हम आज प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे वसीम सज्जाद साहब। तारुफ के मोहताज तो नहीं है, ही इज़ अ सेनेटर। इससे पहले वो मुख्तलिफ जो है पोजीशंस पर रहे हैं। ही इज़ बीन अ फेडरल मिनिस्टर फॉर लॉ, चेयरमैन सेनेट भी रहे हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के तौर पर भी इन्होंने एक्ट किया है। सो ये इनकी बड़ी गहरी नज़र है मुल्क की आइनी और कॉन्स्टिट्यूशनल और डेमोक्रेटिक हिस्ट्री पर। मैं चाहूँगा इस मौजू पर उनको शरीक गुफ्तगू करूँ। आई वेलकम यू टू द प्रोग्राम। थैंक यू। मैं चाहूँगा आपसे ये पूछूं कि जिस तरह से मैंने शुरू में कहा कि हम हर पाकिस्तानी, जमहूरियत पसंद पाकिस्तानी, ये चाहता है कि हमारे मुल्क में जमहूरियत जो है वो तक़वियत पकड़े। आप क्या समझते हैं कि मुख्तलिफ अटेम्प्ट्स भी हुए 73 के बाद, अगर हम आगे बढ़ें तो अभी भी हम डेमोक्रेसी या पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो है उसको इस्टेब्लिश नहीं कर पाए? इसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है जी कि अगर आप हमारी तारीख पर नज़र डालें तो हम कॉन्स्टिट्यूशनली कुछ इंतशार का शिकार रहे हैं। जिस तरह के हिंदुस्तान ने 47 के बाद तकरीबन 2 साल के अंदर अपना आइन बना लिया था, तो ये एक इंडिकेशन है हमारी मुश्किलात की कि हमारा आइन तकरीबन 9 साल नहीं बन सका। और सबसे पहले फिर 1956 में आइन बना, जो कि खालिस क्लासिकल, लेकिन वो भी जमहूरी अंदाज में नहीं बना था। बहरहाल जी बन गया, लेकिन उस यानी इट वाज व्हाट आई वुड से कि जी क्लासिकल पार्लियामेंट्री सिस्टम, जिस तरह के आप इंग्लिस्तान में देख रहे हैं या कुछ आप हिंदुस्तान में देखते हैं। उसके बाद वो 2 साल चला और 58 में फिर मार्शल लॉ आ गया। उसके बाद आप जानते हैं कि एक एक्सपेरिमेंटेशन हुई कि नहीं, यहाँ पे पार्लियामेंट्री नहीं सदारती निज़ाम होना चाहिए, और फिर वो अयूब खान के ज़माने में एक सदारती लोकल डेमोक्रेसी और ये सब चीज़ें। फिर उसका रिएक्शन आया कि भी नहीं, उस दौरान जो मुश्किलात थी हमने फिर रिएक्ट किया, और फिर 73 का आइन आया, जिसको हम कहते हैं कि जी एक कंसेंसस के ज़रिए एक पार्लियामेंट ने, मुख्तलिफ पार्टीज़ ने मिल के उस आइन को बनाया। लेकिन 73 के बाद 73 से लेकर 77 तक जो दौर था, उसमें भी देखने में ये महसूस हुआ कि भी नहीं, प्राइम मिनिस्टर शायद बहुत ज़्यादा ताकतवर हो गया है। और आपको याद होगा कि उस ज़माने में बातें शुरू हो गई थी कि जी बैलेंस की ज़रूरत है। फिर 77 में मार्शल लॉ आ गया, ज़ियाउल हक साहब का दौर आया, और उन्होंने उस चीज़ का शायद फ़ायदा उठा के, उस सेंटिमेंट का कि बैलेंस होना चाहिए, तरमीम की और सदर को ताकतवर बना दिए, कुछ इख्तियारात सदर के पास आ गए। तो उसके बाद ये है कि नवाज शरीफ के साहब के ज़माने में दोबारा हमने कुछ चीज़ें तब्दील की, जो इख्तियारात थे सदर के असेंबली डिज़ोल्व करने के, कुछ वो वापस ले लिए गए। तो ये एक्सपेरिमेंटेशन होती रही है। मेरे ख्याल में अब वक्त आ गया है कि जी हम एक्सपेरिमेंटेशन से निकल के एक मैच्योर तरीके से हम ये सोचें कि हमें आगे कैसे चलना है। और मेरा ख्याल है तजुर्बा ये बताता है जी कि पार्लियामेंट्री सिस्टम, जिसको हम सब पॉलिटिकली एक्सेप्ट करते हैं, वो पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन निज़ाम है।
اور اسی کی روح کے مطابق جس طرح دنیا میں پارلیمنٹری سسٹم چل رہے ہیں اسی کے مطابق اس کو چلایا جائے. اس کے لیے اب یہ ہے کہ آپ کو پتا ہوگا کہ ایک پارلیمنٹری کمیٹی بھی بن گئی ہے. میں یہاں پہ آپ سے یہ پوچھوں گا کہ جیسے آپ نے کہا کہ مختلف ایکسپیریمنٹس ہم کرتے رہے اور آج بھی اگر ہم یوں کہیں کہ جو آئین ہے ود 17 امینڈمنٹس، یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کوسائے پارلیمنٹری سسٹم ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہاف پریزیڈنشل ہے، ہاف پریزیڈنٹ ہے، لیکن پاورز بہرحال پریزیڈنٹ کے پاس لے لی گئی ہیں، بلکہ ہم اگر یوں کہیں کہ ایک آمرانہ دور میں سلب کر لی گئی تھیں وہ برقرار ہیں. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کے ملک کی دو بڑی جماعتیں چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ کہہ چکی ہیں کہ 73 کے آئین کو ہم ول بی دا ڈاکیومنٹ آن بیسس آف وچ دا کنٹری ول بی گورنڈ، آپ ایگری کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ وی نیڈ ٹو گو بیونڈ دی چارٹر آف ڈیموکریسی. چارٹر آف ڈیموکریسی میں کچھ چیزوں کا ذکر ہے، لیکن اب تمام آئین کو دیکھ کے پاکستان کے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں چیزیں تبدیلی لانی ہے، جس میں کچھ چیزیں تو چارٹر آف ڈیموکریسی میں آ گئی ہیں، کچھ چیزیں شاید چارٹر آف ڈیموکریسی سے ہٹ کے بھی ہمیں سوچنی پڑے. اب مثلا کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ سمجھتے ہیں اس میں نہیں ہیں یا ہونی چاہیے؟ مثلا کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں امپریکٹیکل ہوں گی. فار ایگزامپل وہاں پہ 2 سپریم کورٹس کا ذکر آ گیا ہے کہ جی ہم ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنائیں گے، ایک دوسری سپریم کورٹ ہوگی. میرے خیال میں یہ امپریکٹیکل ہوگا. کچھ ممالک میں ہے ایسے، کچھ ہے جی، لیکن پاکستان کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ اس سے مزید انتشار آئے گا جوڈیشل سسٹم میں اور اس کو چلانا مشکل ہوگا. اسی طرح جو 17th وہ امینڈمنٹ کی کچھ چیزیں ہیں اس پہ تو بائی اینڈ لارج آپ کو کنسنسس نظر آئے گا. میرے خیال میں اس وقت جو پریزیڈنٹ کی پاورز ہیں، جس میں اسمبلی کی ڈیزولوشن ہے جس کو ہم 58(2)B کہتے ہیں، کچھ اپوائنٹمنٹس ہیں، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف اینڈ دی سروس چیفز، ان کی اپوائنٹمنٹس ہیں، چیف الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ ہے. یہ چیزیں جو ہیں یہ صدر کے پاس ہے، اور ایک خالص جمہوری نظام میں یا پارلیمنٹری نظام ایک اور سوال جو اگین تکنیکی بھی ہے اور اگر ہم اس کو کہیں کہ آئینی بھی ہے، وہ یہ کہ دیکھیے اگر صدر، ایک ملک کا صدر جو ہے وہ ایک کسی بھی پارٹی کا چیئرمین بھی ہو اور پھر اسی کے وزیر اعظم ہوں، تو بائی آل مینز ایون دو اگر پاورز پرائم منسٹر کی ہی ہوں کسی ان امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹس کی، لیکن بحیثیت چیئرمین آف دا پارٹی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ پریزیڈنٹ ہوں گے تو وہ دوز پاورز ول اسٹل بی دیئر؟ یہ میں سمجھتا ہوں جی کہ جب ایک چیئرمین پارٹی صدر بن جاتے ہیں تو پھر ان کو پارٹی کا عہدہ چھوڑ دینا چاہیے. یہ اس اسپرٹ کے خلاف ہے جو ہم پارلیمنٹری سسٹم کی بات کر رہے ہیں. کہ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی اس طرح ہوا کہ فاروق لغاری صاحب صدر بنے تو انہوں نے پارٹی سے ریزائن کر دیا تھا. تو نظام کو چلانے کے لیے جب آپ کے ملٹیپل سینٹرز آف پاور ہوں گے تو ضرور وہاں پہ کانفلکٹ آئے گا. یہ تاریخ بھی ہمیں یہی بتاتی ہے. تو اس لیے پارٹی کا عہدہ بھی ساتھ رکھنا، صدر کا بھی رکھنا، میں سمجھتا ہوں اسپرٹ کے، اور اس سے پرابلمز آئیں گے. تو اب ایک چونکہ ایک کنسنسس ڈیولپ ہو رہا ہے اور صدر صاحب نے کیا بھی یہ ضروری ہے کہ پارلیمانی نظام میں جو پارٹی کو لیڈ کرے، جو پارٹی کا لیڈر ہو یا کیمپین کو جو لیڈ کرتا ہے، یوزلی وہ پرائم منسٹر کا عہدہ سنبھال لیتا ہے جیسے کہ ماضی میں بھی ہوا اور دنیا میں ہم دیکھتے ہیں؟ تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اٹ وڈ بی ان دا انٹرسٹ آف پارلیمنٹری ڈیموکریسی کی جو پارٹی کو لیڈ کرتے ہیں وہ لوگ پرائم منسٹر کے عہدے پر فائز ہوں تاکہ ان کے پاس فل ایگزیکٹو اتھارٹی ہو اور اسے کوئی کوشچن بھی نہ کرے؟ جی دیکھیں جی، جو پارٹی کو لیڈ کرتا ہے اس کی حیثیت ایک ہوتی ہے. مثلا انگلستان میں آپ دیکھتے ہیں کہ جب الیکشن ہوتا ہے تو ایک لیڈر ایمرج ہوتا ہے. جی. لیکن یہ بھی ہوتا ہے کہ اس کے بعد کسی وجہ سے پارٹی لیڈرشپ اس کو ہٹا دیا جاتا ہے اور پارٹی کسی اور کو سامنے لے آتی ہے. مثلا ٹونی بلیئر صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے دباؤ کے تحت ریزائن کر گئے اینڈ گارڈن براؤن ہیز کم ایز پرائم منسٹر. تو یہ ہوتا رہتا ہے. لیکن بہتر تو یہی ہے کہ جو لیڈر ایمرج کرتا ہے، جو الیکشن کو لیڈ کرتا ہے، وہی چیف ایگزیکٹو ہو، وہ پرائم منسٹر ہو. تو بنیادی طور پہ جو میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے جی کہ کوئی بھی سسٹم ہو، اگر وہاں پہ ملٹیپل سینٹرز آف پاور ہو جائیں گے تو کانفلکٹ آئے گا. اور یہ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں صدر اور وزیر اعظم کے درمیان کانفلکٹس آئے اور اس سے کانسٹیٹیوشنل کرائسس بھی آئے. تو اب بھی بہتری اسی بات کی ہے، یعنی اس وقت تو نظام ٹھیک چل رہا ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ جی چیئرمین بھی ہیں، چل رہا ہے، لیکن وہ ایک کسی